बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हो दोस्तों? मैं उम्मीद करता हूँ कि आप सब खैर वफियत से होंगे। दोस्तों, आज मैं आपको होम्योपैथी की मेडिसिन बर्बरस एक्टिफोलियम के बारे में इंफॉर्मेशन दूंगा कि इस मेडिसिन को हम कौन कौन सी डिजीज़ में इस्तेमाल कर सकते हैं और उस डिजीज़ से रिलेटेड हमारे जिस्म में कौन कौन सी कॉम्प्लिकेशन जो है ना वो महसूस होती हैं, तो इस मेडिसिन को हम इस्तेमाल कर सकते हैं। तो दोस्तों, ये तमाम इन्फॉर्मेशन मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा, तो मेरी आप सबसे गुजारिश है कि वीडियो को एंड तक लाजमी देखें। मैं हूं डॉक्टर उमर और आपको अपने चैनल होम्योटेक में खुशामदीद कहता हूं। दोस्तों, होम्योपैथी की मेडिसिन बर्बरस एक्टिफोलियम ये एक बहुत ही अहम रेमेडी है हमारी स्किन की, हमारे फेस के ऊपर। अगर किसी को एक्ने का इशू देखने में आ रहा है, या फिर किसी को पिंपल्स का इशू देखने में आ रहा है, या फिर किसी को मिलाजमा का इशू देखने में आ रहा है, या फिर किसी के स्किन के ऊपर ब्लैक हेड्स हैं या वाइट हेड्स हैं या पैचेस हैं, या मैं आपको पिक लगा दूंगा, अगर किसी को इस तरह की रफ स्किन जो है ना वो देखने में आ रही है और स्किन के ऊपर शदीद एक इचिंग का सिम्टम जो है ना वो देखने में आता है, तो ऐसे तमाम केसेस में ये मेडिसिन जो है ना बहुत ही अच्छे तरीके से पेशेंट को क्योर करती है। ये जो कंडीशन होती है जिसे आप स्क्रीन के ऊपर देख रहे हैं, ये एक बहुत ही सीवियर जो है ना वो कंडीशन है, जिसमें जो चेहरे की स्किन होती है उसके ऊपर जो है ना एक एक्ने पिंपल्स जो है ना वो देखने में आते हैं। इसमें जो चेहरे के ऊपर जो एक स्कार जो है ना वो नमूदार होते हैं, जिसमें जो पेशेंट होता है वो बहुत ही ज़्यादा शदीद किस्म का जो है ना एक दर्द वाली टेंडेंसी रखता है, और उसके ऊपर चेहरे के ऊपर जो है ना वो होल जो है ना वो बन जाते हैं। इसमें जो है ना एक पस की डिपोजिशन हो जाती है। तो ये अगर किसी को इस तरह का इशू है और उसके साथ साथ जो पेशेंट है उसका जो डाइजेशन है वो बहुत ही वीक है, और उसको जो है ना एक वायरस डायरिया का एक सिम्टम जो है ना वो भी देखने में आता है, तो उसके साथ साथ अगर किसी को एक शदीद हेड का सिम्टम देखने में आता है, तो ऐसे तमाम केसेस में ये मेडिसिन जो है ना ये बहुत ही अच्छे तरीके से पेशेंट को क्योर करती है। तो दोस्तों, सबसे पहले मैं आपको बताऊंगा कि इसे हम जिसमें मुख्तलिफ ग़िज़ा में कौन कौन सी कॉम्प्लिकेशन जो है ना वो महसूस होती हैं तो उसमें इस्तेमाल कर सकते हैं। उसके बाद मैं आपको बताऊंगा इसे हम कौन कौन सी डिजीज़ में इस्तेमाल कर सकते हैं, और उसके बाद मैं आपको इस मेडिसिन को लेने का तरीका बताऊंगा। सबसे पहले अगर हम हेड वाले रीजन की तरफ देखें, तो ऐसे पेशेंट जिनको हेड वाले रीजन की बहुत ज़्यादा एक शदीद हेड का सिम्टम देखने में आता है, और उसके साथ साथ जो पेशेंट को इस तरह महसूस होता है कि जैसे जो हेड वाला रीजन है वो किसी ने टाइट करके ना वो बांध दिया, उसमें बहुत ही जो एक सेंसेशन है वो पेशेंट को महसूस होता हो। तो अगर किसी पेशेंट को हेड वाला रीजन इस तरह महसूस होता है कि जैसे किसी ने ज़ोर से जो है ना ये कानों के ऊपर जो है ना बहुत ही ज़ोर से किसी ने गिरा लगा के ना वो सर वाला रीजन जो है ना वो बांध दिया हो, और उसके साथ साथ जो पेशेंट है उसको हेड का सिम्टम देखने में आता हो, तो ऐसे केस में भी ये मेडिसिन बहुत ही अच्छा वर्क करती है। तो दोस्तों, उसके बाद अगर हम फेस की बात करें, तो अगर किसी को फेस के ऊपर जो है ना एक रिंकल्स का इशू देखने में आता हो, या फिर अगर किसी को फेस के ऊपर जो है ना एक छाइयाँ जो है ना वो देखने में आती हो, उसके ऊपर एक मोल और तेल वाला सिम्टम जो है ना वो देखने में आता हो, उसके साथ साथ जो इतने ज़्यादा एक्ने और पिंपल्स हो जिसमें पस की जो फॉर्मेशन है वो देखने में आती हो, और उसके साथ साथ जो पेशेंट होता है वो बहुत ही ज़्यादा जो है ना एक जो स्किन है उसकी जो है ना एक फेयरनेस है उसको बहुत ही ज़्यादा जो है ना वो डल हो गई हो, यानी जिसमें जो स्किन है उसकी ग्लोइंग जो है ना वो बहुत ही मध्यम हो गई हो, तो ऐसे केस में ये मेडिसिन जो है ना वो स्किन की ग्लोइंग को बढ़ाने के लिए ये बहुत ही अहम जो है ना वो असर करती है। यानी ऐसे लोग जिनकी स्किन जो है ना वो ड्राई जो है ना महसूस होती हो, जिनकी जो स्किन की मॉइस्चराइजेशन है वो बहुत कम हो गई हो, और उसके साथ साथ जो एक स्किन के ऊपर एक ड्राइनेस जो ना वो देखने में आती हो, एक पिंपल्स का इशू देखने में आता हो, एक रिंकल जो है ना वो फ्रैंकनेस जो है ना वो देखने में आता हो, जिसमें जो स्किन की ग्लोइंग शाइनिंग स्किन है वो मध्यम हो गई हो, तो उससे ऐसे केस में ये मेडिसिन जो है ना बहुत ही अच्छे तरीके से पेशेंट को क्योर करती है। तो दोस्तों, उसके बाद अगर हम देखें तो ये हमारे अब्डोमेन वाले रीजन पे भी बहुत ही अच्छा असर करती है। यानी इसका ये एक बहुत ही एक क्लियर सिम्टम ये है कि ऐसे लोग जिनको जो है ना एक वायरस डायरिया जो है ना वो देखने में आता है, यानी जैसे ही पेशेंट जो है ना वो जैसे ही कोई खाना खाता है तो खाना खाने के तकरीबन 15-20 मिनट बाद जो है ना
ان کو دوبارہ جو ہے نا ایک بھوک جو ہے نا وہ لگ جاتی ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ جو پیشنٹ ہوتا ہے اس کو ایک غیر ہضم شدہ جو کھانا ہے وہ جو ہے نا وہ اسٹول جو ہے نا وہ پاس آؤٹ کرتا ہے، یعنی یہ ایک وائلس ڈائریا جو ہے نا اس کا کنڈیشن جو ہے نا وہ دیکھنے میں آتی ہے، اور اس کی وجہ سے جو پیشنٹ ہے اس کو جو ایک جو بھوک والا سمٹم ہے وہ جلدی سے دوبارہ جو ہے نا وہ بھوک لگ جاتی ہے۔ تو اگر کسی کو جو وائلس ڈائریا وہ جو ہے نا وہ وائلس جو ہے نا وہ اس کی فارمیشن زیادہ ہو گئی ہو، اور اس کا ڈائجیشن جو ہے نا وہ ویک ہو، اور اس کے ساتھ ساتھ پیشنٹ کو بار بار جو ہے نا ایک جو ایپیٹائٹ کی کنڈیشن دیکھنے میں آتی ہو، تو ایسے کیس میں بھی یہ میڈیسن جو ہے نا بہت ہی اچھی طریقے سے جو ہے نا وہ پیشنٹ کو کیور کرتی ہے۔ پھر ایسے پیشنٹ جن کا جو ڈائجیشن ہے وہ ویک بھی ہے، اور اس کے جب بھی آپ ان کی ٹنگ دیکھیں گے تو اس کے اوپر ایک یلو پرت جو ہے نا وہ دکھائی دے گی، اور اس کے بعد جو پیشنٹ ہوتا ہے اس کو کھانا کھانے کے بعد جو ہے نا ایک وومٹنگ کا سمٹم، ایک نوزیا کا سمٹم جو ہے نا وہ دیکھنے میں آتا ہے۔ تو اس کے ساتھ ساتھ ان کا ڈائجیشن بھی ویک ہے، اور ان کو جو بھوک کی ٹینڈنسی ہے وہ بار بار ایک ریکرنٹ بھوک جو ایپیٹائٹ ہے اس کی جو کنڈیشن ہے وہ دیکھنے میں آتی ہے۔ تو ایسے کیس میں بھی یہ میڈیسن بہت ہی اچھا ورک کرتی ہے۔ اور اس کے بعد اگر ہم دیکھیں تو یہ جو پیشنٹ ہوتا ہے جب بھی وہ یورین پاس آؤٹ کرتا جاتا ہے، یعنی تو اس میں ایک جہاں تو وائٹ قسم کے جو ایک پیچز ہیں، ریڈ قسم کے جو ایک پیچز ہیں وہ اس کو یورین میں جو ہے نا وہ دیکھنے میں آئیں گے، یعنی جو پیشنٹ ہوتا ہے اس کو جو یورین ہے وہ یورین کرتے وقت یا تو اس کو ریڈ قسم کے جو سبسٹانس ہے یا پھر وائٹ قسم کے جو سبسٹانس ہے وہ یورین میں جو ہے نا وہ دیکھنے میں آتے ہیں۔ تو اگر کسی کو یورین کرتے وقت یورین میں وائٹ کلر کے یا ریڈ کلر کے سبسٹانس جو ہے نا وہ دیکھنے میں آتے ہوں، تو ان کو ایک UTI کا انفیکشن جو ہے نا وہ بھی دیکھنے میں آتا ہو، اور ان کو جو یورین کرتے ہیں کے بعد اس طرح کا احساس ہوتا ہے کہ جیسے ابھی بھی ان کی جو یورین کرنے کی ٹینڈنسی ہے وہ بھی برقرار ہے، یعنی جو ان کی جو حاجت ہے وہ کمپلیٹ طور پہ جو ہے نا وہ یورین خارج نہیں ہوتا۔ تو ایسے کیس میں بھی یہ میڈیسن جو ہے نا بہت ہی اچھی طریقے سے پیشنٹ کو کیور کرتی ہے۔ تو دوستوں اس کے بعد اگر ہم اسکن کی طرف دیکھیں تو ایسے پیشنٹ جن کو ایک اسکن کے اوپر ایک ڈرائنیس جو ہے نا وہ دیکھنے میں آتی ہے، اور اس میں ایک ڈرماٹائٹس کا ایشو دیکھنے میں آتا ہے، یا پھر کسی کو جو ہے نا اسکن کے اوپر ایک ایگزیما کا ایشو دیکھنے میں آتا ہے، ایک السریشن کا ایشو دیکھنے میں آتا ہے، اور اس کی وجہ سے جو اسکن ہے اس کے اوپر ایک جو اسکن کی ایک نیچرل قدرتی ایک گلوئنگ حالت ہوتی ہے وہ کم ہو گئی ہو، اور اس میں جو ایک گلوئنگ اسکن ہے وہ کم ہو گئی ہو، تو ایسے کیس میں بھی یہ میڈیسن جو ہے نا بہت ہی اچھی طریقے سے پیشنٹ کو کیور کرتی ہے، کیونکہ یہ ہمارے جلد کے اوپر ایکنی، پمپلز، بلیک ہیڈز، وائٹ ہیڈز یا مول یا دل کی بہت ہی اہم میڈیسن ہے۔ تو اگر کسی کو اسکن کے اوپر یا جلد کے اوپر مختلف قسم کے ڈرماٹائٹس کا ایشو ہے، یا پھر ایگزیما کا ایشو ہے، یا پھر کسی کو مولز کا ایشو ہے، یا پھر دل کا ایشو ہے، یا پھر اگر کسی کو جو سوائسس کا ایشو ہے، یا پھر فنگل انفیکشن کا ایشو ہے، تو اگر کسی کو اسکن کے اوپر اکیوٹ یا کرونک قسم کی ڈیزیزز کا ایشو دیکھنے میں آ رہا ہے، تو ایسے تمام کیسز میں یہ میڈیسن جو ہے نا پیشنٹ کو بہت ہی اچھے طریقے سے جو ہے نا وہ کیور کرتی ہے۔ دوستوں آئیے اب ہم دیکھتے ہیں ہومیوپیتھی کی میڈیسن بربرس ایکیفولیم، اسے ہم کون کون سی ڈیزیز میں استعمال کر سکتے ہیں۔ تو دوستوں ہومیوپیتھی کی میڈیسن بربرس ایکیفولیم، اسے ہم ایکنی، پمپلز، بلیک ہیڈز، جو ملازمہ، وائٹ ہیڈز، جو ڈرماٹائٹس، فنگل انفیکشن، ایگزیما، ایسی تمام جو جلد کی کنڈیشن ہے جس میں جو خاص طور پہ جو پیشنٹ اس کا ڈائجیشن جو ہے نا وہ کمزور ہوتا ہے، اور اس کی وجہ سے اس کو جلد کے اوپر جو ہے نا مختلف قسم کے رنکلز، ملازمہ، پمپلز جو ہے نا وہ السریشن ایشو دیکھنے میں آتا ہے، تو یہ میڈیسن بہت اچھے طریقے سے پیشنٹ کو کیور کرے گی۔ تو دوستوں اس کے بعد اگر ہم دیکھیں تو یہ میڈیسن ہیڈ کے کیس میں بہت اچھے طریقے سے پیشنٹ کو کیور کرتی ہے۔ اس کے بعد اگر ہم دیکھیں تو اگر کسی کو لیور والے ریجن کا فنکشن سلو ہونے کی وجہ سے جو بائل ایسڈ ہے اس کی فارمیشن زیادہ ہو رہی ہو، اور اس کی وجہ سے جو پیشنٹ کو ایک ڈائریا کا سمٹم دیکھنے میں آتا ہے، تو ایسے کیس میں بھی یہ میڈیسن بہت اچھا ورک کرتی ہے۔ اور اس کے بعد اگر ہم دیکھیں تو ایسے پیشنٹ یا ایسے بچے جن کو ٹانگ کے اوپر ایک پیلے کلر کی، یلوش کلر کی جو ایک پرت ہے وہ نظر آتی ہو، اور اس کے ساتھ ساتھ جو پیشنٹ ہے اس کو ایک کھانا کھانے کے بعد نوزیا اور وامٹنگ کا سمٹم دیکھنے میں آتا ہو، تو ایسے کیس میں بھی یہ میڈیسن بہت اچھا ورک کرتی ہے۔ تو یہ بہت ہی اچھی میڈیسن ہے، خاص طور پر ہمارے جلد کے اوپر، اسکن کے اوپر، فیس کے اوپر ایک
एक्नी, पिंपल्स, फ्रैंकल्स या फिर एक मलाजमा की जिसके ऊपर जो स्कैर वो बन गए हो, इसमें पस की डिपोजिशन हो गई हो और उसमें जो जिल्द के ऊपर एक इचिंग का या फिर एक बर्निंग का सिम्टम जो है ना वो देखने में आता हो, तो आपको मार्केट में इस तरह के बहुत किस्म की जो बर्बरस एक्नीफोलियम आपको एक क्रीम है वो भी इस्तेमाल आप कर सकते हैं, या फिर इसको आप मदर टेंचर के तौर पे भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो मैं अब आपको इसको मेडिसिन को लेने का तरीका बताता हूँ। तो आप बर्बरस एक्नीफोलियम को आप इस्तेमाल जो 20 ड्रॉप जो है ना वो खाना खाने के बाद इस्तेमाल भी कर सकते हैं, और उसके साथ साथ इस मेडिसिन को आप इन एक्नी और पिंपल्स के ऊपर जो है ना लगा भी सकते हैं। तो ये बहुत ही अच्छे तरीके से फास्ट जो है ना वो इन तमाम केसेस में जो है ना पेशेंट को क्योर करती है। तो अगर किसी को जिल्द के ऊपर बहुत ही ज़्यादा स्कार्स बन गए हैं, जो मुलाजमा का इश्यू देखने में आता है, तो आप इस जो मेडिसिन है इसको आप इस्तेमाल खाने में भी इस्तेमाल कर सकते हैं। जो 20 ड्रॉप जो है ना वो खाना खाने के बाद नीम गर्म पानी में पी भी सकते हैं, और उसके बाद इसे आप जो एक्नी पिंपल्स के ऊपर जो है ना वो लगा भी सकते हैं। तो ये मेडिसिन बहुत ही अच्छे तरीके से पेशेंट को क्योर करती है। तो दोस्तों आइए आपको ये वीडियो जो है ना पसंद आई होगी। मेरी आप सबसे गुजारिश है कि वीडियो को शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन लाजमी दबाएं, और ताकि आप मेरी नई वीडियो के बारे में अपडेट रह सकें। थैंक यू, अल्लाह हाफिज़।